नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम तजवीद के लेसन 24 पढ़ेंगे और लेसन 24A पढ़ेंगे, क्योंकि इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं हरूफे शुब्बा मुस्तअलिया। ठीक है, हम इसके बारे में देखते हैं। हरूफे शुब्बा मुस्तअलिया, हरूफा मुस्तअलिया तो हमने पढ़ ली हैं। ये टोटल 7 हरूफ होते हैं। क़ा, स्वाद, ज़ाद, ग़ाइन, तो, क़ाफ और ज़ा। ये 7 हरूफ हैं जो कि हरूफ मुस्तअलिया कहलाते हैं। मोटे हरूफ होते हैं, ये मोटे भी पढ़े जाते हैं। अब हम देखते हैं हरूफ शुब्बा मुस्तअलिया कौन से हैं। ये 3 हरूफ हैं, अलिफ, लाम और रॉ। ये वो हरूफ हैं जो मोटा होने में बाज़ औक़ात हरूफ मुस्तअलिया के मुशाबे होते हैं। हरूफ मुस्तअलिया के इतने मुशाबे हो जाते हैं कि इनको भी वही दर्जा मिल जाता है, तो इसलिए इनको कहते हैं हरूफ शुब्बा मुस्तअलिया। ये 3 हरूफ हैं, अलिफ, लाम और रॉ। अब हम सबसे पहले आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं, हम पढ़ने जा रहे हैं अलिफ, जो कि हरफ शुब्बा मुस्तअलिया है, और अलिफ की तफ़ख़ीम और तरकीक के बारे में पढ़ते हैं कि कब वो जो है उसमें इस्तिअला की सिफत आती है और कब उसमें तरकीक की जाती है। अलिफ अपने मा कबल के ताबे होता है। ठीक है, अलिफ अपने से पीछे आने वाले हर्फ के ताबे होता है। अगर मा कबल हर्फ मोटा होगा तो अलिफ भी मोटा पढ़ा जाएगा। यानी अगर अलिफ से पीछे आने वाला हर्फ जो है वो मोटा होगा, हरूफ मुस्तअलिया में से होगा, तो अलिफ को भी हम अलिफ में भी इस्तिअला की सिफत लेकर आएंगे, अलिफ को भी मोटा पढ़ा जाएगा। और अगर मा कबल हर्फ बारीक हो, यानी कि अलिफ से मा कबल हर्फ बारीक हो, अलिफ से पीछे आने वाला हर्फ बारीक हो, तो अलिफ भी बारीक पढ़ा जाएगा। हम देखते हैं मिसाल इसकी। मोटा अलिफ का पढ़ा जाता है, जैसे हमने पढ़ा ना कि अलिफ से मा कबल हर्फ मोटा हो तो मोटा पढ़ा जाएगा। हम देखते हैं कौला, अलिफ, काफ ज़बर अलिफ, ये अलिफ से पहले काफ है जो कि हरूफ मुस्तअलिया में से है, तो हम इस अलिफ को मोटा पढ़ेंगे। कौला, तौबा, तो, तो मोटा हरूफ मुस्तअलिया में से है, उसके बाद अलिफ आ रहा है, यानी कि अलिफ से पहले हरूफ मुस्तअलिया में से कोई लेटर आ रहा है, तो हम अलिफ को मोटा पढ़ेंगे। तौबा, तौला, तौला, अलिफ से पहले तो आ गया, मोटा पढ़ेंगे। ख्वाबा, ख्वाबी जो है वो हरूफ मुस्तअलिया में से है, ये हमें ख्वाबा मोटा पढ़ेंगे। और अलिफ बारीक का पढ़ा जाता है। अलिफ बारीक पढ़ा जाता है अगर अलिफ से के से पहले आने वाला हर्फ बारीक हो, यानी कि हरूफ मुस्तअलिया में से ना हो, उसमें इस्तिअला की सिफत ना हो, तो फिर हम उस अलिफ को भी बारीक पढ़ते हैं। जैसे मीम, मीम तो हरूफ मुस्तअलिया में से नहीं है, मीम तो बारीक पढ़ा जाता है, इसलिए हम मीम के बाद जो अलिफ आ रहा है, मीम ज़बर अलिफ मा, इसको हम बारीक ही पढ़ेंगे। मालिकी, मालिकी इसको नहीं कहेंगे, मालिकी। ताबा, ये इस ताबा, ये ता जो है हरूफ मुस्तअलिया में से नहीं है, तो हरूफ मुस्तअलिया में से, ता हरूफ मुस्तअलिया में से नहीं है, तो इसको हम बारीक पढ़ेंगे। ताबा। और ऐसे ही काफ भी हरूफ मुस्तअलिया में से नहीं है, इसको भी हम बारीक पढ़ेंगे। किताबा, ता, ता के बाद अलिफ आ रहा है। किताबा, आमना, अलिफ भी हरूफ मुस्तअलिया में से नहीं है। आमना, इसको हम मोटा करके नहीं पढ़ेंगे, आमना नहीं पढ़ेंगे, किताबा नहीं पढ़ेंगे, तौबा नहीं पढ़ेंगे, बारीक पढ़ेंगे। ऐसे जा, ठीक है, जीम जो है वो भी हरूफ मुस्तअलिया में से नहीं है, इसको भी हम पढ़ेंगे, बारीक पढ़ेंगे। जा,
ٹھیک ہے؟ اب اس کو ہم جا نہیں پڑھیں گے، واضح فرق آپ کو لگ رہا ہے، جا اور جا، ٹھیک ہے؟ تو اگر الف سے پہلے حروف مستعلیہ میں سے کوئی لیٹر آ جائے، سوا، ضا، طا، ظا، غائن، خا اور قاف، ان میں سے کوئی لیٹر آ جائے تو الف کو ہم موٹا پڑھیں گے، الف میں تفخیم ہوگی۔ لیکن اگر الف سے پہلے حروف مستعلیہ کے علاوہ کوئی لیٹر آ جائے، ان 7 حروف کے علاوہ کوئی لیٹر آ جائے، تو پھر ہم الف کو باریک پڑھیں گے، الف کو ترکیب کے ساتھ پڑھیں گے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب ایک تنبیہ ہے ادھر، الف مفتوحہ کو اتنا موٹا نہ کیا جائے کہ واو پیدا ہو جائے۔ اب ہم نے الف سے پہلے حروف مستعلیہ آ گئے، ہم نے الف کو موٹا پڑھنا ہے، لیکن اتنا موٹا بھی نہیں پڑھ دینا کہ واو ہی پیدا ہو جائے۔ جیسے فار ایگزامپل قال، اس کو ہم قالا نہیں کہیں گے، اتنا موٹا ہونٹوں کو گول کر کے، اور اتنا موٹا نہیں اس کو کر دیں گے کہ واو ہی پیدا ہو جائے، قالا نہیں کہیں گے اس کو، قال، قال، ٹھیک ہے؟ اور اسی طریقے سے جو الف مرققہ ہے، یعنی کہ جو باریک الف ہے، وہ الف جس سے پہلے حروف مستعلیہ نہیں آ رہے، دوسرے حروف آ رہے ہیں، اس الف کو اتنا باریک نہیں کیا جائے گا کہ امالہ پیدا ہو جائے۔ ٹھیک ہے؟ امالہ کہتے ہیں جھکاؤ کو۔ جیسے ہم نے پڑھا تھا تاب، تو ہم تاب، تاب، بالکل اتنا اتنا بھی نہیں جھکا دینا کہ وہ بالکل امالہ پیدا ہو جائے، جھکاؤ پہ تاب، ایسے نہیں کہنا، تاب، تاب، تو تو با، تو پڑھیں گے جب موٹا کرنے کے لیے توبہ، اور باریک پڑھنے کے لیے تاب، ٹھیک ہے؟ موٹا کرنے کے لیے اس کو توبہ بھی نہیں کہہ دیں گے، اور باریک کرنے کے لیے اس کو بالکل تیبہ بھی نہیں کہہ دیں گے، ہم نے درمیان والی پوزیشن رکھنی ہے۔ یہ تو ہو گیا ہمارا الف، ٹھیک ہے؟ اور آج ہم الف ہی پڑھیں گے، اور اس کے بعد الف اور لام اور را، تو ہم لام اپنا نیکسٹ لیسن میں پڑھیں گے۔ امید ہے آپ کو الف جو حروف شبہ مستعلیہ، حرف شبہ مستعلیہ ہے، اور اس کو آپ کے قواعد یاد ہو گئے ہوں گے۔ بس اگر الف سے پہلے الف اپنی ماں قبل کے تابع ہوتا ہے، اور اگر الف سے پہلے حروف مستعلیہ میں سے کوئی آ جائے تو الف میں تفخیم ہوگی، الف کو موٹا پڑھا جائے گا، اور اگر الف سے پہلے حروف مستعلیہ کے علاوہ کوئی لیٹر آ جائے تو الف کو باریک پڑھا جائے گا، یعنی کہ الف میں ہم ترقیق کریں گے۔ اپنی پریکٹس کیجیے گا اس لیسن کی، اور اگر کوئی کوشچن ہو تو کمنٹس میں پوچھ لیجیے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔